बात हो रही थी अल्लाह ताला की नेमतों की, अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियतों से फ़ायदा उठाने की और इन्हें इस्तेमाल करने की। इसी हवाले से आज गेस्ट टाइम में हमारे मेहमान भी एक ऐसी ही शख्सियत हैं जो जापान से तशरीफ़ लाए हैं। आप हैं जनाब हुमायूं मुग़ल साहब। हुमायूं मुग़ल साहब एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। पिछले 15 सालों से जापान में मुकीम हैं। आप बैक वक्त बिजनेसमैन भी हैं, टीवी कॉम्पेयर भी हैं, सहाफ़ी भी हैं और अदीब भी हैं। आपकी एक किताब मुझे पाकिस्तान आने दो काफ़ी शोहरत पा चुकी है। आपकी दूसरी किताब इस्लाम और जापान आपने लिखी और ये जापानी ज़ुबान में लिखी गई है और जापान में इस्लाम को मुतारिफ कराने में जो कि बड़ी मददगार साबित हुई। आज इसी किताब का जापान क्लब इस्लामाबाद में तारुफ हो रहा है, जिसका एहतमाम पाकिस्तान में जापान के सफारतखाने के ताउन से हो रहा है और हुमायूं साहब को ख़ास तौर पर जापान से इसीलिए बुलवाया गया है, जो कि एक फ़ख्र की बात है। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप, क्या हाल चाल है आपका? आपने मेरा हाल पूछा है, मैं अपना पहले हाल बता दूं। अभी मैं आ रहा था टैक्सी पे स्टेशन ना, तो उसके पीछे एक शेर लिखा हुआ था जी। वो लिखा हुआ था मेरा हाल जो है उस शेर के अंदर है जी। कि चंगी पे लग दी या फिलहाल गरीबा दी। अच्छा, तो बस हाल गुजर रहा है हमारा। ठीक। तो अच्छा हुमायूं साहब, आपकी ये जो किताब है जी, बल्कि अभी हम आपको अपने नाज़रीन को दिखाएंगे भी सही, किताब जिसका नाम है इस्लाम और जापान, जो इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी है। और आपकी ये पहली किताब, जब आपने पहली किताब लिखी तो उस किताब को भी काफ़ी पजीराई मिली और ये किताब जो आपने लिखी है, जैसे कि इस वक्त हम देख सकते हैं, ये टाइटल टेलीविजन पे दिखाया जा रहा है, बड़ी खूबसूरत किताब है, बड़ी कलरफुल सी और इसमें बड़ी प्यारी प्यारी तस्वीरें भी हैं और ये पूरी किताब जो है ये जापानीज में लिखी गई है, जापानी ज़ुबान में लिखी गई है और ये आपने ही लिखी है। इस वक्त मेरे हाथ में भी है नाज़रीन ये किताब और बड़ी खूबसूरती से इसको डिजाइन भी किया गया है। आप ये बताइए हुमायूं साहब कि आपकी जो पहली किताब थी उसको खासी पजीराई मिली, तो उस वक्त आपका तजुर्बा कैसा रहा उस किताब पे, और फिर ये किताब जो आपने लिखी है इसका क्या मोटिव था, क्या तहरीक हुई, कैसे आपने? असल में पहले मैं अपनी पहली किताब जो मैंने लिखी थी कि मुझे पाकिस्तान आने दो के नाम से किताब लिखी थी, तो अल्लाह का शुक्र है बड़ी अच्छी लोगों ने अप्रिशिएट किया उसको। मैंने इंटरनेट पे भी अपलोड किया हुआ है। अच्छा। गैर ममालिक से जो है ना उन लोगों ने मुझे बड़ा रिस्पॉन्स दिया, लेकिन जो पाकिस्तान से मुझे रिस्पॉन्स आया वो ऐसा था कि मेरा टाइटल था कि मुझे पाकिस्तान आने दो जी। तो यहाँ के लोग कहने लगे सानू जापान जान दो। अच्छा। मुगल साहब वीजा भेजो, मुझे लेटर आ रहे हैं, कोई पैसे भेजो। मैंने कहा यार ये मैंने क्या किताब लिख दी है। अच्छा। कि लोग समझे कि मैं बहुत बड़ा अमीर आदमी हूँ, पता नहीं ये पैसे भी देगा वीजा भी देगा। तो इस किस्म का रिस्पॉन्स जो है ना बहुत ज्यादा आया मुझे, बजाय इसके कि अदबी आता है ना मुझे। बिल्कुल। तो अदबी तंजीमों ने मुझे बहुत मतलब अप्रिशिएट किया, दूसरे के गवर्नमेंट के, पाकिस्तान गवर्नमेंट के लोगों ने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया, क्योंकि उसमें एडवाइस थी कुछ के तालीम को बेहतर करने के लिए, माशरे को बेहतर करने के लिए। सारी जो है मैंने तनकीद के साथ मतलब क्रिटिसिज्म विद सोल्यूशन के हिसाब से मैंने लिखी थी। जबकि आपने ये जो दूसरी किताब लिखी है इस्लाम और जापान, जी ये फिर ये ना बिल्कुल उल्ट है, मैंने इसको जापान के लिए लिखी है असल में। कि यहाँ तो मैं लिखा है मुझे पाकिस्तान आने दो, अगर इसको मैं डायरेक्ट अगर वहाँ ट्रांसलेट करूँ ना जापानीज का जो टाइटल है तो वो ये कि मुझे इस्लाम को जापान लाने दो। अच्छा। ये इस किस्म का टाइटल बनता है, लेकिन वो इजीली उसको मैंने लिखा है इस्लाम एंड जापान और सब टाइटल में आ जाता है। अच्छा। कि वो वहाँ पे इस्लाम की जो है ना मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत है जापान में। तो जहाँ मैं जाता हूँ वो देखते हैं मुसलमान है, पहले तो डर जाते हैं क्योंकि वो टेररिस्ट का वो जो इमेज बना हुआ है, और फिर कहते हैं बड़े खौफनाक लोग हैं, इनसे दोस्ती नहीं करनी। तो वो 15 साल हो गए हैं, तो मैंने कहा इस चीज को मुझे खत्म करना पड़ेगा, किसी न किसी पाकिस्तानी को तो हाथ उठाना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी तो मैंने फिर पेन उठाया हाथ उठाने की बजाय। तो कहते पेन पावर ये होती है ना, इस गॉड पावर, ये अल्लाह ताला की तरफ से आपको देता है। तो अल्लाह ताला मुझको इंस्पिरेशन देता गया, मैं लिखता गया। तो ये मैंने इस्लामिक कल्चर और जापानीज कल्चर को मुआवजा किया इसमें, और जापानियों को ये इस्लाम की जो है ना मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर करने। ये नहीं है कि आप मुसलमान हो जाएं, मेन मकसद है कि आप इस्लाम को बेहतर तौर से समझ सकें, क्योंकि पूरी दुनिया में इसमें 1/3 से ज्यादा मतलब आधी दुनिया जो है मुसलमान है। अगर आप मुसलमानों को नहीं समझेंगे तो आप बिजनेस कैसे करेंगे, इनके साथ डीलिंग कैसे करेंगे, ठीक इस मसले के लिए। अच्छा हमारी साहब, जिस तरह सुबह आपसे बात हो रही थी तो आप बता रहे थे, जिस तरह हमने आपके तारुफ में बताया कि आप बहुत सारे काम करते हैं, जबकि किताब लिखना एक फुल टाइम जॉब है, फुल टाइम काम है, आप ये सब कुछ कैसे कर लेते हैं? बिल्कुल, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। देखिए मेरा जो अपना जिंदगी का फिलॉसफी है ना कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को तकरीबन 100 साल की जो है ना लिमिट दी हुई है। ये तो अब डिपेंड करता है कि भाई कोई जल्दी चला जाता है, कोई ये तो एक्सीडेंटली हो जाता है। तो 100 साल की अगर आपको जिंदगी दी है तो उसमें से हम क्या करते हैं 50 साल जो है सो के गुजार देते हैं, क्योंकि रात को हम सो जाते हैं दिन को जागते हैं। तो उसको मैंने सोचा कि 100 साल की जिंदगी को 200 साल कैसे जिया जाए। तो उसको फिर मैंने ये किया कि जो रात को सोने का टाइम होता है ना इसको कम किया जाए।
اچھا. تو میں نے یہ کیا دن کو تو میں کام کرتا ہوں, رات کو میں اپنے ٹائم کو جو ہے نا اس کو بھی میں لائیو کرتے ہیں آپ. تو یوٹیلائز کر کے اس میں کہ میں لکھنا شروع کر دیتا ہوں. رائٹ. اچھا ہمایوں صاحب, آپ نے یہ جو آپ کی تازہ ترین کتاب ہے جس میں کہ اس وقت میرے ہاتھ میں ہے, اسے آپ نے جیپنیز زبان میں لکھا. جی. اس کی کیا وجہ ہے؟ پہلی وجہ تو یہ کہ جو میں نے پچھلے سال اردو میں لکھی تھی, وہ جب میں کتاب وہاں لے کے گیا ان جاپانیوں کو تو سمجھ ہی نہیں آتی. خاص طور پہ میری وائف کہتی ہے تم نے لکھا کیا ہے اس میں. اچھا, آپ کی وائف جو ہیں وہ جی میری وائف جو ہے جاپنیز ہیں. اچھا. اور میرے 5 بچے ہیں, 4 بیٹی ہیں. جی وہ میں جب کہ کتاب میں دیکھ رہی تھی, بڑے پیارے بچے ہیں, بہت پیارے بچے ہیں. 5 آپ کے 4 بیٹے اور 4 بیٹے ایک بیٹی ہیں. اور فیملیزم پہ میرا مطلب سوچ ہے, تو میں نے پہلے تو لکھی ہے بچوں کے لیے کہ میں اسلام کی جو میری سوچ ہے, کلچر ہے, بجائے اس کی کہ میں ان کو بٹھا کے لیکچر دوں, آپ لکھ دیں. اب میرے بچے پڑھتے ہیں اس کو, دے آر کوشچننگ می, مجھ سے کوشچن کرتے ہیں. تو یہ مطلب اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دینے کا یہ ماں باپ کا فرض بنتا ہے. تو یہ ایک قسم کا ٹیکسٹ بک لکھی ہے میں نے اپنے بچوں کے لیے, لیکن یہ اس کے ساتھ ساتھ وہاں جاپانی بچوں کے لیے بھی یہ ٹیکسٹ بک بن گئی ہے. اچھا, تو آپ یہ بتائیے کہ اس کا اردو ترجمہ کب آئے گا اس کتاب کا؟ کس کا؟ اس کا تقریباً میں کوشش کروں کہ انگلش ترجمہ ہوگا انگلش میں, تو وہ انشاءاللہ جیسے ہی ہو جائے گا تو میری کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کو بھی یہ اسلام اور جاپان, خالی اب میری کوشش یہ ہوگی کہ جاپان کا جو ہے نا وہ مذہبی کلچر جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, کہ روحانیت کے اوپر جو ہے نا جاپنیز روحانیت اور اسلام کی روحانیت ہے, وہ میں چاہوں گا کہ اس کو اگینسٹ جو ہے نا پاکستان کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, کہ وہ تو اسلام کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ ان کے کلچر کو ابھی جو ہے نا جاپان کو یہاں پہ متعارف کراؤں, تو وہ مکس ہوگی, وہ ایک کلچر. اچھا, آپ نے جو جاپنیز زبان یہ سیکھی, آپ نے وہاں جا کے سیکھی؟ نہیں, میں یہاں سے جو ہے نا کورس کر کے گیا تھا جاپنیز کا. اچھا, تو آپ کو آتی ہے, ذرا کچھ ہمیں جاپنیز میں کچھ سنائیے. ہاں, جاپنیز میں سنانے کے لیے کہ میرے خیال میں اگر ایک اناؤنس کر دوں جاپنیز میں تو وہ بہتر رہے گا, کیونکہ آج شام کو 7 بجے جو ہے اس کی جاپان کلب میں جاپنیز لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں, تو ان کو میں میسج دینا چاہوں گا جو پاکستان میں جاپانیز مقیم ہے. تو ان جاپنیز کے لیے میرا میسج ہے, پاکستان زائچو نو نیہون نو میناساما اوہایو گوزائیماسو. 今日は7時にイスラマバードの日本人クラブで私の本、このイスラムと日本の紹介と私の講演がございます。15年間で見た日本とパキスタンの違い発見、不思議発見というテーマで面白い話しますので、時間のある方はぜひ今日の7時に日本人クラブにいらっしゃってください。ありがとうございました。パキスタン国営テレビの PTV のムガルフマヨンでした。ありがとうございます。Well done. بہت خوب ہمایوں صاحب, آپ کو تو بہت زیادہ فلوئنسی ہے. ہاں, بس اللہ کا شکر ہے کہ میں یہ کام کرتا ہوں وہاں پہ, تو اسی طرح مجھے اناؤنس کرنا پڑتا ہے بعض مجھے اپنے پروگرام میں, تو آئی کین ڈو اٹ. اچھا ہمایوں صاحب, یہاں کا جو ادبی حلقہ ہے اس نے آپ کو کیا رسپانس دیا اس کتاب کے حوالے سے؟ اصل میں کہ یہ اس کو میں نے کچھ پیجز مطلب اس کا جو ایسنس ہے اس کو میں نے اردو میں ٹرانسلیٹ کر لیا ہے, اور وہ میں نے اپنے ادبی حلقے کو جو یہاں کے دانشور ہیں, جو مطلب رائٹرز ہیں, ان کو میں نے دیا ہے. انہوں نے پڑھا, انہوں نے بہت, وہ کہتے ہیں تو پاکستان کی جو کتاب جو آپ نے اردو میں لکھی ہے اس سے بہتر ہم اس کو پڑھنا چاہیں گے, کیونکہ اس کے کانٹینٹس جو ہیں ڈفرینٹ ہے تھوڑے, اور انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا, اور یہ سب لوگ چاہ رہے ہیں کہ اس کو انگلش میں یا اردو میں ٹرانسلیٹ کیا جائے, اور اس کی بھی تقریب رہنمائی ہے, وہ باقاعدہ بولیں گے اس پہ, وہ 10 تاریخ کو آپ کو. اچھا ہمایوں صاحب, یہ جو آپ نے کتاب لکھی ہے اس کے بارے میں کچھ چھوٹی سی ہمیں تفصیل بتائیں گے کہ جو آپ نے یہ جو جاپنیز میں لکھی ہے اس میں کیا کچھ ہے؟ اچھا, اس کی تفصیل میں یہ بتاؤں گا کہ میرا جو موٹیو جو تھا اصل میں وہ یہ ہے کہ اسلام کو انڈرسٹینڈ کرانا. تو میں نے جو اپنے طور پہ دیکھا کہ دنیا میں جو ہے نا 3 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک لوگ ہیں وہ جو کہ کچھ سمجھنا چاہتے ہیں, تو میں ان کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ اسلام کے بارے میں, کہ اسلام کو انڈرسٹینڈ کریں, تو اس کو آپ اپنی حکمت سے سمجھا سکتے ہیں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ایک قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے فائدے اور نقصان کا سوچتے ہیں کہ اچھا ہم اس کو سمجھیں گے تو ہمیں فائدہ کیا ہوگا, اس کا نقصان کیا ہے. اس کو پھر آپ یہ کریں کہ اس کو سجیشن کے طور پہ لکھیں, آپ فورس نہیں کریں کہ آپ اسلام کو بلیو کریں, تو اس کو ایز اے سجیشن میں نے لکھا کہ آپ اسلام یہ چیز ہے, اس سے کرنے سے یہ فائدہ ہوگا. اس کے بعد تیسرے قسم کے لوگ ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں دانشور لوگ, پڑھے لکھے لوگ, جو اپنی فلاسفی کے اوپر ٹائٹ ہوتے ہیں, دوسرے کی بات نہیں مانتے, کہتے ہیں کہ ہماری فلاسفی ہے, سانو سارا کچھ پتا ہے, تو کتوں آ گیا سانو دسن. تو ان لوگوں کو بتانے کے لیے کہ آپ پیار محبت کے ساتھ بتائیں, ان کو ساتھ میں کہتا ہوں کہ ڈیبیٹ ہوتی ہے میری. تو یہاں ڈیبیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے, ہمارے سے بحث کرتے ہیں تو لڑائی ہو جاتی ہے پاکستان میں, تو لیکن وہاں پڑھے لکھے لوگ ہیں, اگر آپ دانشور لوگوں کے ساتھ ڈیبیٹ کریں, گفتگو میں مٹھاس ہو. اور خاص طور پہ اس کتاب کے اندر میں نے ایک پوائنٹ لکھا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ دل خدا کا گھر ہے, مندر ہے, مسجد ہے, تو میں نے اس کو دوسری طریقے سے ٹرانسلیٹ کیا کہ دل جو ہے یہ ایک پھول ہے, اور اس کے اندر جو ویلیو ہے وہ شہد سے ہوتی ہے, ہنی ہے. تو اگر ویلیو اس کی اسی وجہ سے ہوتی ہے, اگر آپ کے اندر شہد ہے تو مکھیاں تتلیاں آپ کے پاس آتی ہیں, خود بات آتی ہیں, لیکن اب آپ کے اندر شہد نہیں ہے تو پھول کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے. یہ شہد جو ہے یہ محبت ہے, اگر آپ محبت سے, پیار سے, میٹھی زبان سے, اس لیے کہتے ہیں نا, او مائی سویٹ ہارٹ. میں اپنی وائف کو کہتا ہوں ہائے ہنی, تو یہی ہوتا ہے کہ شی از مائی سویٹ ہارٹ, کہ آپ اس کو محبت کرتے ہیں, اپنا پیار دیتے ہیں, اینڈ شی لوز می,
میں اس کے لیے محبت ہوں, میں اس کے لیے ہنی ہوں, شی از مائی ہنی فار می. بالکل تو یہ ان 3 چیزوں کو اگر آپ سمجھا کے کسی طریقے سے, کسی کو حکمت سے سمجھا کے اور اس کے بعد سجیشن کے طور پہ اس کو کچھ دے کے